बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। होप ऑल ऑफ यू आर फाइन एंड डूइंग वेरी वेल। अतिया रहमान अगेन एक नए टॉपिक के साथ और बहुत ही खूबसूरत टॉपिक के साथ, टीचिंग इज़ अ पैशन नॉट अ प्रोफेशन। टीचिंग इज़ अ पैशन कैसे, इसको मैं अपने अल्फाज में अपने एक्सपीरियंस की रोशनी में थोड़ा सा, मैंने अपने करियर का स्टार्ट ही टीचिंग से किया था। आई लव टीचिंग। अब देखते हैं कि ये टीचिंग कैसे एक पैशन हो सकता है, जबकि इस प्रोफेशन को अडॉप्ट करने के लिए आपका पैशन का होना बहुत ज़रूरी है। हम अपने इर्द गिर्द और डेली लाइफ में देखते हैं, डे टू डे लाइफ में, कि हम इतना बिज़ी हैं, हमें याद ही नहीं है, बस एक दौड़ लगी हुई है, पैसे की दौड़, कि मैंने कितना कमा लिया, आज मैंने क्या कर लिया, कितना ढेर लग गया। क्या हमारी ज़िंदगी का एक सेकंड के लिए अगर हम सोचें तो क्या हमारी ज़िंदगी का यही मकसद है कि हमने कितना पैसा कमाया? और पैसा किस लिए कमाते हैं? पेट भरने के लिए, अच्छा पहनने के लिए, अच्छा खाने के लिए। कितना हम खा सकते हैं? अब अगर सिर्फ पेट भरना और अच्छा पहनना और ढेर लगाना ही मकसद है ज़िंदगी का, तो फिर हम अशरफुल मखलूक़ात तो नहीं है। वेरी सॉरी टू से, बहुत से लोगों को दुख होगा ये बात सुनने में कि वाकई हमारी सोसाइटी में बहुत से लोगों से जब आपका पाला पड़ता है तो पहला क्वेश्चन क्या होता है कि सैलरी है, कितना कमा लेते हैं, कितना ढेर है। और वो अल्फाज सुनते ही ना मुझे एक ना बड़ा ही दुख का एहसास सा पैदा होता है, क्योंकि मैंने इस चीज़ को सर्वाइवल किया कि ऑलवेज आर मेजर योर एबिलिटीज़ ऑन योर सैलरी, योर सक्सेस इज़ मेजर ऑन योर मनी। कि आपके पास अगर ज़्यादा पैसा है तो वो ज़्यादा सक्सेसफुल है, अगर आपके पास कम पैसा है तो क्या होगा? पैसा आपकी ज़िंदगी की ज़रूरत है, आपकी ज़िंदगी की ज़रूरत है, ज़िंदगी नहीं है। ये सोसाइटी के एक छोटी छोटी प्रॉब्लम तो नहीं है, पेटी इश्यूज़ हैं जिसको हमारी ज़िंदगी के साथ साथ चलते रहते हैं और ये ज़िंदगी में एक थ्रिल लेके आते हैं, चलते रहते हैं। लेकिन अगर एक लम्हे के लिए सोचा जाए तो ये अगर यही सारा कुछ सक्सेस के मायने हैं तो फिर इंसान और जानवर में तो कोई फ़र्क नहीं रहा। फिर अल्लाह ताला ने इतनी मखलूक़ात को पैदा किया और इंसान को एक जहन के साथ, एक सोच के साथ, एक थिंकिंग के साथ, एक मकसद के साथ पैदा किया, तो फिर इस दुनिया में आने का जो ज़िंदगी उसने खूबसूरत तोहफ़ा अता फरमाया है, उसका एक मकसद भी है कि इस दुनिया में नेकी और बुराई फैलाओ। अब नेकी आपने फैलानी है और दूसरों की ज़िंदगी में सुकून लाना है। आप अपने दुनिया में देखें, तकरीबन मैं रिसर्च पढ़ रही थी तो उसमें लिखा हुआ था कि 40,000 प्लस जो हैं वो दुनिया में प्रोफेशन हैं, जिसमें से तकरीबन अराउंड अबाउट फ्यू, उसने थाउजेंड्स में, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं, वो एक्टिव है। अब जितने भी प्रोफेशंस को देख लें, बैंकिंग देख लें, डॉक्टर्स देख लें, इंजीनियरिंग देख लें, आप आर्टिस्ट देख लें, एवरीवेयर यू आर सीइंग कि एक दौड़ लगी है, उसकी टांग खींच रहा है, वो उसकी टांग खींच रहा है, वो उससे आगे निकल रहा है। और सिर्फ एक टीचिंग ऐसा प्रोफेशन है जिसमें एक दौड़ नहीं होती, जिसमें एक मकसद होता है, प्यारे प्यारे एक नेचर के करीब रहने का मौका मिलता है। और वो नेचर कौन सी है? वो मासूम और इनोसेंट बच्चे, जिससे ये मुमकिन है कि आप कितने लोगों की ज़िंदगियों को टच करते हैं। तो ज़िंदगी में वो एक फ़ेज़ जो होता है जहाँ पे आपकी सोच टोटली चेंज हो जाती है, जिसमें आपकी सिर्फ एक ही सोच होती है कि मैं इस दुनिया में आया और मैंने कितने लोगों की लाइफ को चेंज किया, मेरी वजह से कितने लोगों की ज़िंदगी में सुकून आया। आप कभी सोचें, आपकी वजह से किसी के चेहरे पे मुस्कुराहट आती, कि आपको सुकून नहीं मिलता? ये जो हम सुकून इधर उधर ढूंढते फिरते हैं वो एक्चुअली आपके इनर में है, आपके अंदर में है। और टीचिंग में ये पॉसिबल है। टीचिंग इज़ अ वेरी ब्यूटीफुल प्रोफेशन। आप सुबह तैयार श्यार होके जाएँ, अच्छे कपड़े पहन के जाएँ, प्यारे प्यारे फूलों में मिलें। अगर आप घर में आप आम रूटीन में भी रेडी होते हैं तो उसी वक्त क्वेश्चनिंग होना शुरू हो जाती है, बड़ी तैयार श्यार होके जा रही है, पता नहीं अब कहाँ जा रही है। अब टीचिंग में क्या इसका सबसे मेन है, आपको रिस्पेक्ट मिलती है, आपको पॉसिबिलिटी मिलती है कि आप खुद को एक्सप्रेस कर सकें। आपके पास चांस, अर्निंग तो आपको होती है, वो छोड़ दें, इस मेजरमेंट से निकल आए, किसने ज़्यादा कमाया, किसने कम कमाया। ये जो पैटी इश्यूज़ छोटे छोटे हमारी लाइफ में आते हैं, ये एक्चुअली हमारी लाइफ को खूबसूरत बनाने के लिए आते हैं। अब टीचिंग में आपको सबसे ज़्यादा एक ऐसा चांस मिलता है जिसमें आप नेचर के करीब रहते हैं। नेचर किस तरह? मासूम बच्चे, जिसमें धोखा नहीं है, झूठ नहीं है,
بناوٹ نہیں ہے. آپ دیکھیں اگر آپ ایسی دنیا میں سروائیو کر رہے ہوتے ہیں جہاں آپ کی ایک آواز پہ چپ کر جاؤ بچے کا فیس یوں سہم جاتا ہے. اگر آپ مسکرائیں تو پوری کلاس مسکرائی ہے. تو آپ کی مسکراہٹ سے اگر 40-50 بچوں کے فیس پہ مسکراہٹ آ رہی ہے تو کیا وہ آپ کو لمحہ ایسے لگتا نہیں کہ آپ نے جی لیا؟ آپ نے وہ مسکراہٹ آپ کو سکون نہیں دیتی؟ تو ٹیچنگ کو جب بھی پروفیشن کو اڈاپٹ کرو پراؤڈلی کرو. ٹیچر پہ کچھ رسپانسبلٹیز بھی ہیں اور وہ انشاءاللہ ایک چھوٹا سا میں ٹیچنگ سکلز کا ایک چھوٹا سا انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم اس سکلز پہ بات کریں گے. ایک چھوٹا سی اسکالرس کی رائے پہ چلیں گے اور وہ دیکھیں گے وہ کیا ہے تاکہ ہماری نالج تھوڑی سی اپڈیشن ہو, ہم پالشڈ ہوں, گروم ہوں. اور یہ رسپانسبلٹی تو ہے ہی ہے, اس رسپانسبلٹی کو ہیپیلی اڈاپٹ کریں. ہمارے معاشرے میں اتنی ہر طرف افراتفری کا عالم ہے, کیا کبھی ہم اس کو بلیم کر رہے ہیں, وہ اس کو بلیم کر رہا ہے, وہ اس کا بلیم کر رہا ہے؟ کیا تھوڑا سا, میرا خیال ہے اس کے لیے زیادہ ٹائم نہیں, اگر تھوڑا سا فوکس کر کے سوچا جائے تو ہمارے سسٹم میں وہ کون سے کمپوننٹس ہیں, وہ کون سے یونٹس ہیں جن پہ ہم کام کریں, نہ صرف ایک اچھا معاشرہ, ایک مثالی کردار والے افراد پیدا ہوں گے بلکہ دنیا میں ہم اپنے ملک و قوم کا نام روشن کریں گے. اس کی ریزن کیا ہے؟ سب سے پہلی تو ہماری رسپانسبلٹی آتی ہے ماں کی ذمہ داری. اگر ایک مدر اپنی رسپانسبلٹی, ایک اچھا افراد, آج کل جس طرح آپ نے دیکھا اتنی ڈفرینٹ کچھ بہت زیادہ نیگیٹیو اور لٹل ون پازیٹیو پرسیپشنز آ رہی ہیں لیڈیز کے بارے میں, مردوں کے بارے میں, یہ سارے. لیکن ہم یہ ساری جب ہم نیگیٹیو کومنٹس کرتے ہیں, سینٹینس دیتے ہیں, تو تھوڑی دیر کے لیے ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ میں عورت ہوں, بڑی ذمہ داری تو مجھ پہ عائد ہے. میں نے کیا اپنی ذمہ داری کے ساتھ ان بچوں کی گروتھ اس طرح کی ہے کہ وہ عورت کی رسپیکٹ کرے؟ وہ ایک لمبا لیکچر ہے, چلیں آپ اس سے نکلیں. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے ٹیچر کی ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اپنے کام کی رسپانسبلٹی لے. وہ اس چیز کو نہ دیکھے کہ میں جو ہوں بس جی میں نے 7 سے 12 بجے جانا ہے اور بس اپنی ڈیوٹی پوری کر کے آ جانا ہے. اس ڈیوٹی تو آپ نے کرنی ہی کرنی ہے, تو اس کے ساتھ ہم جو نیکیاں ڈھونڈتے پھرتے ہیں اور ہم سخی ہوتے پھرتے ہیں, جو آپ کے پاس علم اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا اس کو بانٹنا شروع کر دیں. آپ دیکھیں سخاوت کے ساتھ ساتھ سکون کے ساتھ ایک بونس ملے گا آپ کی لائف کی ہیپینس, جس کی وجہ سے آپ بچوں کی زندگی میں ایک رسپانسبلٹی, ایک چینج, ایک پازیٹیوٹی لے کے آئیں گے, جس کے تھرو اگر ہر فرد ایک رسپانسبلٹی لینا شروع کر دے تو آپ دیکھیں کہ کتنی پاکستان کی پاپولیشن ہے. اگر 22 کروڑ عوام میں سے ہر بندہ ایک ذمہ داری اپنی نبھائے تو 22 کروڑ رسپانسبلٹیز پوری ہوں گی. اور ہمارے معاشرے کے جو چھوٹے نہیں, اب بگ ایشوز جو بن چکے ہیں ہر طرف, میں ان الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی, یہ سارے ختم ہو جائیں گے. اب اس کے لیے کیا ہے کہ صرف ہمیں اپنے بچوں کو رٹو طوطا نہیں بنانا, اس پہ ہم نے بچوں کے ایموشنز پہ بھی بات کرنی. آج ہم انٹرنیٹ کے دور میں رہ رہے ہیں, ہم نے اپنے موبائل کو صرف ٹک ٹاک اور لائکی تک سوری ٹو سے لے گئے ہیں, جبکہ اس کے تھرو دنیا مارس تک پہنچ گئی ہے. یہ کائنات تو رب کریم نے ہمارے لیے بنائی تھی مسخر کرنے کے لیے, اس کے خزانے ڈھونڈنے کے لیے, اور یہ موبائل ایک ایسا سورس ہے جس کے ذریعے ہم یہ خزانے ڈھونڈ سکتے ہیں. ہم نے اس کا یوز, ہمیں اپنے بچوں کو یہ پراپر یوز سکھانا پڑے گا. ان کی سوشلی ڈیولپمنٹ پہ بات کرنی پڑے گی, ان کی فزیکل ڈیولپمنٹ پہ بات کرنی پڑے گی. تو انشاءاللہ ٹیچنگ جو پروفیشن ہے نہ صرف ایک معاشرے میں چینج لا سکتا ہے, خوشی لا سکتا ہے, ایک سکون لا سکتا ہے, ایک مثالی معاشرہ قائم کر سکتا ہے. اور یہ ٹیچنگ اور جب تک آپ کی سوچ پازیٹیو نہیں ہوگی ایز اے ٹیچر, آپ پازیٹیوٹی نہیں لا سکتے. چلیں اس بات کا یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں. صرف سوچنے سے کہاں ملتے ہیں تمناؤں کے شہر, صرف سوچنے سے کہاں ملتے ہیں تمناؤں کے شہر, چلنے کی ضد بھی ضروری ہے منزلوں کو پانے کے لیے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں ملیں گے ایک خوبصورت بات کے ساتھ, امید کے ساتھ, جذبے کے ساتھ. تب تک خوش رہیں, آباد رہیں, ہنستے مسکراتے رہیں. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.